नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में एक और बड़े धमाके ने पीडीएम को लरसा कर रख दिया है। जिनके कांधों पर यह हुकूमत इक़्तिदार पर काबिज हुई थी, इन्होंने न सिर्फ अब अपना कांधा खिसका लिया है बल्कि खान साहब को ग्रीन सिग्नल देते हुए पीडीएम सियासत से रुखसती का परवाना भी जारी कर दिया। फिर खान साहब के लिए खास पैगाम देते हुए नून लीग को भी नो मोर का इशारा दे दिया। आज की अपनी इस वीडियो में हम चंद दिलचस्प खबरें शेयर करेंगे जिससे न सिर्फ मुल्क के सियासी हालात से आगाही मिलेगी बल्कि ये इतलात भी दी जाएंगी कि अब पीडीएम का बुरा वक्त कैसे और क्यों शुरू होने वाला है। दोस्तों, इतलात ये भी हैं कि मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट ने एक बार फिर वाशगाफ अल्फाज में शहबाज सरकार की मुखालफत में बड़े बोल दोहरा दिए हैं, जबकि खान साहब के मस्बत इशारे भी दे दिए गए। जबकि खबर देने वालों ने यह भी बताया है कि नए चीफ जस्टिस काजी साहब ने नून लीग को यह बावर करवा दिया है कि वो जस्टिस काजी फायज ईसा हैं जो अपने इंसाफ के उसूलों पर चलते हैं, सियासतदानों के डिक्टेशन पर नहीं। वीडियो में जो सवालात ज़ेर गौर होंगे वो ये हैं कि चीफ जस्टिस ने नून लीग के किस अमकान को सच कर दिखाया। जस्टिस इजाजुल एहसन से मुतालिक नून लीग ने क्या हर्जा सराई की है, क्या नवाज शरीफ ने ताकतवरों को लाल झंडी दिखा दी है, लंदन मीटिंग्स में क्या फैसले हुए हैं, बड़ी खबरें आ गईं। नाज़रीन, तारीख गवाह है कि कोई भी सियासतदान अदलिया से खिलवाड़ करके कामयाब हुक्मरान नहीं बन सका, और ये बात भी नून लीग अच्छी तरह जानती है कि अदलिया को बाईपास करके कभी भी ये टोला अपने मजमूम मकासद हासिल नहीं कर सकता। इसकी बेहतरीन मिसाल नवाज शरीफ की नाअहली है, लेकिन फिर भी बड़े मियाँ इस नाअहली को चैलेंज करने वतन वापस लौट रहे हैं, और इससे कबल इन्होंने अपने इरादे भी ताकतवरों को जाहिर करवा दिए, जिसके बाद कहा जा रहा है कि अब इनका सियासी मुस्तकबिल मजीद अंधेरों की नजर होने वाला है। इतलात ये भी आई हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जिन जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस आए थे, इन सब का काजी साहब ने मुंह तोड़ जवाब दे दिया। वो जवाब क्या है? नवाज शरीफ ने लंदन मीटिंग्स में ताकतवरों के खिलाफ कौन सा नया महाज खोल दिया है? जस्टिस काजी फायज ने पीडीएम को अब किस मामले में शटअप कॉल दे दी है? पीटीआई की किन किन खवातीन रहनुमा को जेल से रिहा कर दिया गया है? बड़ी खबरों ने मुल्क की सियासत में तहलका मचा दिया। जस्टिस बंदयाल भी भूल में न रहना, काजी साहब ने पीडीएम को शटअप कॉल दे दी। सजा के दिन खत्म, पीटीआई के खातून रहनुमाओं को रिहा कर दिया गया। कप्तान का कहा सच साबित हो गया। सुप्रीम कोर्ट एक्शन में आ गई। चीफ जस्टिस का दबंग फैसला, लंदन में हंगामी मुलाकातें हम फैसले के लिए गए। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासत को बदनाम ही मौजूदा हुक्मरानों ने किया है। डर्टी पॉलिटिक्स ने पाकिस्तान को बदनाम करके रख दिया। मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि मुस्लिम लीग नून के बड़ों के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इजलास में पार्टी रहनुमाओं ने मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने इजलास में शुरुका से महंगाई कम करने की तजावीज़ मांगी और पूछा, हम इक़्तिदार में आ गए तो आवाम को कैसे रिलीफ देंगे। नवाज शरीफ ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि खुशी है, तमाम इदारे अपनी हदूद में काम कर रहे हैं। माजी में ऐसा हो जाता तो पाकिस्तान की सूरत हाल मुख्तलिफ होती। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह करते हुए कहा कि इक़्तिदार मिला तो अव्वलीन तरजीह आम आदमी को रिलीफ फराहम करना होगी। अवाम को रिलीफ ना देने वाला इक़्तिदार बेसूद होगा। इक़्तिदार संभालने से कबल तमाम हक़ाइक़ कौम के सामने रखेंगे। इनका कहना था कि मुल्क में सरमायाकारी लाने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं। बैरूनी दुनिया बिलखुसूस दोस्त ममालिक से राब्ते में हूँ। राब्तों के नतीजे में हौसला अफजाई पेशरफ्त हुई है। याद रहे कि नून लीग के इजलास के दौरान बयानिया और मंशूर के लिए नून लीग का कमेटी बनाने का फैसला किया गया। नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने तमाम सीईसी मेंबरान से तजवीज़ तलब कर ली। 7 दिन के अंदर तहरीरी तौर पर तजावीज़ नवाज शरीफ को दी जाएंगी। नवाज शरीफ पार्टी रहनुमाओं के तहफ़्फ़ुज़ात समेत तमाम मामलत बरह रास्त खुद देखेंगे। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ की सरबराही पर किसी भी सीनियर मेंबर को एतराज़ नहीं होगा। आप नून लीग की जानब से वज़ीर-ए-आज़म के मुतफ़िक़ा उम्मीदवार हैं। पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की जानब से राय दी गई कि नवाज शरीफ की आमद पर आवाम को मुआशी रिलीफ का बयानिया होना चाहिए। इत्तेहादी जत्थे बिलखुसूस नून लीग ने इमरान खान को गिराने के लिए अपने आप को हर दर्जे से गिरा दिया, फिर चाहे वो अदलिया हो या कोई और इदारा। मीडिया रिपोर्ट्स ये भी हैं कि साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस इजाजुल एहसन को मिसकंडक्ट शिकायत में क्लीन चिट मिल गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस इजाजुल एहसन के खिलाफ मिसकंडक्ट की शिकायत बेबुनियाद करार दे दी गई हैं। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने 2 जजेस के खिलाफ मिसकंडक्ट की शिकायत को बेबुनियाद करार दे दिया। साबिक चीफ जस्टिस बंदयाल जस्टिस इजाजुल एहसन के खिलाफ मिसकंडक्ट की शिकायत दायर की थी। दोनों जजेस के खिलाफ शिकायत आम शहरियों ने दायर की थी। जस्टिस सरदार मसूद ने दोनों शिकायत पर कानूनी राय दी है। वाज़ेह है कि 10 अप्रैल 2023 को साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल समेत 4 जजेस के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में शिकायत दायर की गई थी। सरदार सलमान डोगर एडवोकेट ने जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत की कापियां सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के दीगर मेंबरान को भी इरसाल की गई हैं। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मोनी बख्तर, जस्टिस इजाजुल एहसन के खिलाफ शिकायत दायर की गई थी।
جبکہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کے خلاف ایک اور شکایت دائر کروا دی گئی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ چیف جسٹس نمرتا بندیال سمیت چاروں ججز کو عہدے سے ہٹایا جائے۔ چاروں ججز مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ چاروں ججز نے آرٹیکل 209 کی خلاف ورزی کی۔ غلام محمود ڈوگر اور صوبائی انتخابات کیس میں ججز نے مس کنڈکٹ کیا۔ خیال ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز میں اس وقت دراڑ دیکھنے میں آئی ہے جب چیف جسٹس آف پاکستان نے پنجاب خیبر پختونخوا میں انتخابات تاخیر کا شکار ہونے پر از خود نوٹس لیا تھا۔ پاکستان بار کونسل کی طرف سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ کے ججز میں تقسیم ادارے کے لیے نقصان دہ ہے۔ عدلیہ ریاست کا تیسرا ستون ہے۔ سپریم کورٹ آئینی ادارہ بھی ہے۔ تنازع کے حل کے لیے فل کورٹ میٹنگ بلائی جائے۔ پاکستان بار کونسل سیاسی جماعتوں میں مذاکرات کروانے پر بھی تیار ہے۔ دوسری جانب انسدادی دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں گرفتار پی ٹی آئی کارکنوں کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس کے مقدمات میں 9 ملزمان کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے ضمانت کی درخواست پر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے صنم جاوید، روبینہ جمیل سمیت دیگر کارکنان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ بتایا گیا ہے کہ عدالت نے صنم جاوید، روبینہ جمیل، افشاں طارق، آسمہ شجاع، شاہ بانو، فیصل اختر، قاسم علی، حسن حسین قادری کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ عدالت نے تمام ملزمان کے 1-1 لاکھ کے مچلقوں کے عوض ضمانتیں منظور کی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے سانحہ 9 مئی جناح ہاؤس مقدمہ میں ملوث 4 خواتین کی عبوری ضمانتیں منظور کر لی ہیں۔ سماعت انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے ضمانتوں پر کی اور ملزمہ ماریہ خان، شمائلہ ستار، خالدہ حمید اور رضیہ سلطانہ نے پیش ہو کر حاضری لگائی۔ وکیل نے کہا کہ ملزمان کے خلاف جھوٹا مقدمہ بنایا گیا۔ ملزمہ خواتین شامل تفتیش ہو کر اپنی بے گناہی ثابت کرنا چاہتی ہیں۔ استدعا ہے کہ عدالت ملزمہ خواتین کو گرفتار کرنے سے روکنے کا حکم دے، جس پر عدالت نے 4 خواتین ملزموں کو 4 اکتوبر تک گرفتار کرنے سے روک دیا تھا۔ پاکستان بار کونسل کی طرف سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ کے ججز میں تقسیم ادارے کے لیے نقصان دہ ہے۔ عدلیہ ریاست کا تیسرا ستون ہے۔ سپریم کورٹ آئینی ادارہ بھی ہے۔ تنازع کے حل کے لیے فل کورٹ میٹنگ بلائی جائے۔ پاکستان بار کونسل سیاسی جماعتوں میں مذاکرات کروانے پر بھی تیار ہے۔ دوسری جانب انسدادی دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں گرفتار پی ٹی آئی کارکنوں کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس کے مقدمات میں 9 ملزمان کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے ضمانت کی درخواست پر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے صنم جاوید، روبینہ جمیل سمیت دیگر کارکنان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ بتایا گیا ہے کہ عدالت نے صنم جاوید، روبینہ جمیل، افشاں طارق، آسمہ شجاع، شاہ بانو، فیصل اختر، قاسم علی، حسن حسین قادری کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ عدالت نے تمام ملزمان کے 1-1 لاکھ کے مچلقوں کے عوض ضمانتیں منظور کی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے سانحہ 9 مئی جناح ہاؤس مقدمہ میں ملوث 4 خواتین کی عبوری ضمانتیں منظور کر لی ہیں۔ سماعت انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے ضمانتوں پر کی اور ملزمہ ماریہ خان، شمائلہ ستار، خالدہ حمید اور رضیہ سلطانہ نے پیش ہو کر حاضری لگائی۔ وکیل نے کہا کہ ملزمان کے خلاف جھوٹا مقدمہ بنایا گیا۔ ملزمہ خواتین شامل تفتیش ہو کر اپنی بے گناہی ثابت کرنا چاہتی ہیں۔ استدعا ہے کہ عدالت ملزمہ خواتین کو گرفتار کرنے سے روکنے کا حکم دے، جس پر عدالت نے 4 خواتین ملزموں کو 4 اکتوبر تک گرفتار کرنے سے روک دیا۔